तुम कंफ्यूज्ड नहीं हो, तुम एक साथ बहुत कुछ सोच रहे हो। और जमनाई के लिए यही सबसे बड़ी नेमत भी है और सबसे बड़ी थकन भी। पिछले कुछ दिनों में तुमने महसूस किया है कि दिमाग एक जगह रुकने को तैयार नहीं। एक ख्याल खत्म नहीं होता कि दूसरा शुरू हो जाता है। एक फैसला बनता है तो फौरन इसका दूसरा रुख सामने आ जाता है। लोग कहते हैं तुम जल्दी बदल जाते हो, मगर हकीकत यह है कि तुम चीजों को एक जाविये से नहीं, हर जाविये से देखते हो। और यही सलाहियत जब हद से बढ़ जाए तो दिल और दिमाग दोनों थक जाते हैं। ये हफ्ता तुम्हें मजीद सोचने का नहीं कह रहा, ये तुम्हें फिल्टर करना सिखाने आया है। कौन सी बात तुम्हारी है, कौन सा ख्याल बोझ है और कौन सा फैसला सिर्फ शोर। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है, जहां हम ख्यालात की गिनती नहीं करते, हम इस शोर को समझते हैं जो जहन के अंदर खामोशी छीन लेता है। ये वीडियो आम वीकली प्रिडिक्शन नहीं, ये जमनाई के लिए इस मरहले की वजाहत है जहां तेजी अपने ही खिलाफ खड़ी हो जाती है। इसे आखिर तक देखना जरूरी है, क्योंकि इस हफ्ते का असल पैगाम पहले ख्याल में नहीं, आखिरी समझ में उतरता है। इस हफ्ते सूरज जमनाई की सोच और फैसला साजी के हिस्से को रोशन कर रहा है। ये वो मकाम है जहां इंसान अपने जहन की रफ्तार पर खुद हैरान हो जाता है। इसलिए तुम बेवजह बेचैनी या इम्पेशंस महसूस कर सकते हो। ये कमजोरी नहीं, ये इस बात की अलामत है कि तुम बहुत ज्यादा इनपुट ले रहे हो और बहुत कम प्रोसेस कर रहे हो। मरकरी चूंकि तुम्हारा हाकिम सियारा है, इसलिए इसकी मौजूदा पोजीशन तुम्हारी बात, सोच और राब्तों को इंतहाई मुतहरक बना रही है। मगर याद रखो, हर बात कहना और हर सोच मान लेना जरूरी नहीं। चांद के मिड वीक असरात तुम्हें जज्बाती तौर पर ज्यादा हसास बना सकते हैं। किसी की बात या रवैया दिल पर ज्यादा लग सकता है, हालांकि वो इतना गहरा ना हो। सैटर्न तुम्हें यह सबक दे रहा है कि हद के बगैर आज़ादी बिखराव बन जाती है। कुछ बाउंड्रीज तुम्हें बांधने नहीं, तुम्हें संभालने के लिए है। जुपिटर का इशारा है कि असल विजडम हर जवाब जानने के लिए जानने में नहीं। जुपिटर का इशारा है कि असल विजडम हर जवाब जानने में नहीं, सही सवाल चुनने में है। इस हफ्ते जमनाई की जिंदगी 3 मुतहरक सतहों पर चल रही है। लेयर 1 सरफेस रियलिटी, बाहर की दुनिया में कॉल्स, मैसेजेस, मीटिंग्स या फैसलों की भरमार हो सकती है। ये वो सतह है जो सब देखते हैं। लेयर 2 इमोशनल अंडरवर्ल्ड, अंदरूनी तौर पर तुम ये महसूस कर रहे हो कि तुम सबको सुन रहे हो मगर खुद को नहीं। ये वो मकाम है जहां जमनाई को खामोशी सीखनी है। लेयर 3 डेस्टिनी इंटरफेरेंस, इस हफ्ते कुछ डिलेज या रिपीटेड सिचुएशंस तुम्हें मजबूर करेंगी कि तुम रुक कर सोचो। यह रुकावट नहीं, ये जहनी तरतीब है। जब जहन अपनी रफ्तार काबू में ले आता है तो दिल अपने असल सवाल सामने लाता है। अब सवाल ये नहीं कि क्या मुमकिन है, बल्कि ये है कि क्या जरूरी है। अगले हिस्से में हम देखेंगे कि ये फल्की तवानाई जमनाई की मोहब्बत पर क्या असर डालने वाली है। जमनाई के लिए मोहब्बत हमेशा बातचीत से जुड़ी रही है, मगर इस हफ्ते मोहब्बत बातों से पहले वजाहत मांगती है। अब दिल ये नहीं चाहता कि सब कुछ कहा जाए, बल्कि ये चाहता है कि जो कहा जाए वो सच हो। इस हफ्ते मोहब्बत में कम कंफ्यूजन और ज्यादा क्लैरिटी हो सकती है। शर्त यह है तुम हर बात को हंसी में ना उड़ा दो। जो ताल्लुक सच और तवज्जो पर खड़ा है वो मजबूत होगा, और जो सिर्फ बातों के सहारे है वो एक सवाल पर हिल सकता है। अगर तुम अकेले हो तो ये हफ्ता किसी नए ताल्लुक से पहले अपनी नीयत वाजे करने का है। कोई शख्स तुम्हारी तरफ दिलचस्पी के साथ बढ़ेगा, मगर जमनाई इस बार सिर्फ जहानत से मुतासिर नहीं होगा। तुम ये देखोगे कि सामने वाला तुम्हारी बातों में दिलचस्पी रखता है या तुम्हारे दिल में। बुध के बाद एक बात साफ हो सकती है, या तो गुफ्तगू ज्यादा गहरी और सच्ची होगी, या तुम खुद ही खामोशी से पीछे हट जाओगे। ये पीछे हटना अपने वक्त और अपनी तवानाई बचाने का फैसला है। जो जमनाई किसी ताल्लुक में है, इसके लिए ये हफ्ता कम्युनिकेशन टेस्ट के लिए आता है। तुम बहुत कुछ कहना चाहते हो, मगर असल सवाल ये है कि क्या तुम सुन भी रहे हो। हफ्ते के आखिर में एक अहम गुफ्तगू मुतवक्के है। ये गुफ्तगू मसला खड़ा करने के लिए नहीं, बल्कि गलत फहमियाँ दूर करने के लिए है। अगर तुमने बात के साथ तवज्जो भी दी तो ताल्लुक में नया एतमाद पैदा हो सकता है। याद रखो, मोहब्बत में खामोश सुनना भी बात करने जितना ज़रूरी है। अगर कोई ताल्लुक काफ़ी अरसे में गैर वाज़े या वन साइडेड महसूस हो रहा है, जहां बातें तो हैं मगर अमल नहीं, तो इस हफ्ते हकीकत सामने आ सकती है। या तो सामने वाला अपनी नीयत वाजे करेगा,
یا باتیں خود بخود کم ہونے لگے گی۔ جمنائی کے لیے یہ ہفتہ غلط باتوں سے نکلنے کا ہے۔ جو صرف باتوں سے قریب آئے اور مشکل میں غائب ہو جائے وہ تمہاری تقدیر نہیں۔ سچ ہمیشہ خاموش نہیں رہتا۔ اگر تم جمنائی ہاؤس وائف ہو تو اس ہفتے تمہارے دل میں یہ احساس ابھر سکتا ہے کہ تم بہت کچھ کہتی ہو مگر سنی کم جاتی ہو۔ تمہاری باتیں فضول نہیں اور تمہاری شکایت کمزور نہیں۔ ہفتے کے دوران کوئی توجہ، کوئی سادہ سوال یا کسی کا رک کر سننا تمہیں یہ احساس دے سکتا ہے کہ تم اکیلی نہیں ہو۔ یہ وقت ہے کہ تم اپنی آواز واضح مگر نرم رکھو، کیونکہ تمہاری بات اہم ہے۔ جب دل وضاحت پا لیتا ہے تو ذہن اپنی رفتار کو درست سمت دیتا ہے۔ اب ہم اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جہاں جمنائی کے لیے کام، خاندان، مالی فیصلے اور صحت ایک ساتھ سامنے آتے ہیں۔ جمنائی کے لیے یہ ہفتہ کام میں زیادہ مصروف ہونے کا نہیں، صحیح کام چننے کا ہے۔ تم بہت سی چیزیں ایک ساتھ سنبھال سکتے ہو مگر ہر چیز تمہاری توانائی کے لائق نہیں۔ کام کی جگہ پر ملٹیپل ٹاسک یا فوری فیصلے تمہیں تھکا سکتے ہیں۔ بدھ کے بعد تمہیں یہ واضح ہو سکتا ہے کہ کون سا کام واقعی نتیجہ دے رہا ہے اور کون سا صرف وقت لے رہا ہے۔ خاموشی سے پریورٹی بدلنا تمہاری سب سے بڑی جیت ہوگی۔ کاروبار کرنے والے جمنائی کے لیے یہ ہفتہ صرف باتوں پر نہیں، عمل پر نظر رکھنے کا ہے۔ کوئی ڈیل یا تجویز بہت اچھی لگ سکتی ہے مگر اس کے پیچھے کی حقیقت سمجھنا ضروری ہے۔ ہفتے کے آخر میں کوئی پرانی بات یا نیا رابطہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے۔ جلد بازی نہ کرو کیونکہ اصل فائدہ تفصیل میں چھپا ہے، نہ کہ وعدوں میں۔ طلباء کے لیے یہ ہفتہ کنسنٹریشن مانگتا ہے۔ تمہارا ذہن بار بار بھٹک سکتا ہے مگر اگر تم نے ایک وقت میں ایک کام کیا تو نتیجہ بہتر ہوگا۔ رات کے وقت پڑھائی کے لیے بہتر رہے گا۔ کسی استاد یا سینئر کی بات غور سے سنو، یہ تمہیں غلط سمت جانے سے بچا سکتی ہے۔ خاندانی معاملات میں اس ہفتے بات چیت اہم ہے مگر لہجہ اس سے بھی زیادہ۔ کسی قریبی فرد کے ساتھ غلط فہمی صرف بات نہ کرنے سے نہیں، غلط انداز سے بھی بڑھ سکتی ہے۔ یہ وقت اپنی بات واضح مگر نرم انداز میں کہنے کا ہے۔ تمہاری سمجھداری خاندان میں سکون لا سکتی ہے۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ احتیاط مانگتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے خرچ مل کر بڑا بوجھ بن سکتے ہیں، اس لیے بغیر سوچے خریداری سے بچو۔ ہفتے کے آخر میں کوئی چھوٹی آمدنی یا رکی ہوئی رقم واپس آ سکتی ہے جو اعتماد دے گی۔ یہ وقت رسک لینے کا نہیں، اپنے حساب کو صاف رکھنے کا ہے۔ اس ہفتے جمنائی ذہنی تھکن محسوس کر سکتا ہے، خاص طور پر زیادہ بات چیت اور کم آرام کی وجہ سے۔ نیند پوری کرو، اسکرین ٹائم کم کرو اور خود کو ہر گفتگو میں شامل کرنے سے بچاؤ۔ ہلکی بات یا خاموش وقت تمہیں بہتر محسوس کرا سکتا ہے۔ جمعے کے بعد توانائی میں بہتری محسوس ہو سکتی ہے۔ بات کرتے ہیں ڈیسٹنی ٹائم لائن کی۔ اس ہفتے کا پہلا اور دوسرا دن زیادہ مصروفیت ذہن کو بھاری کر سکتی ہے۔ ہفتے کا تیسرا دن کسی بات کی وضاحت سامنے آتی ہے اور ہفتے کا چوتھا اور پانچواں دن کام یا خاندان میں ایک فیصلہ توجہ مانگے گا۔ ہفتے کا چھٹا دن کوئی اشارہ یا ریپیٹڈ سچویشن صحیح سمت دکھائے گی۔ ہفتے کا ساتواں دن ذہنی سکون اور کلیئرٹی واپس آتی ہے۔ جمنائی، ہر بات جاننا ضروری نہیں اور ہر بات کہنا دنائی نہیں۔ اصل طاقت صحیح بات چننے میں ہے۔ اس ہفتے اپنی توجہ وہاں رکھو جہاں تمہاری قدر ہے۔ جمنائی کے لیے کاسمک میسج ہے، جو چیز تمہارے ذہن کو بکھیر دے اسے چھوڑ دینا کمزوری نہیں، ذہانت ہے۔ یہ ہفتہ تمہیں الجھانے نہیں، تمہیں واضح کرنے آیا ہے۔ دوستو، یہ تھا جمنائی کا اس ہفتے کا کائناتی پیغام ایسٹرو سائنس اردو کے ساتھ۔ اگر یہ ویڈیو تمہارے ذہن کے شور کو تھوڑا کم کر سکی ہو تو اسے آگے بڑھاؤ۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرو، دوستوں کے ساتھ شیئر کرو اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یہاں ہم ستارے نہیں پڑھتے، ہم سوچ کی اصل سمت پڑھتے ہیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔